کیوں؟ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। इस्लामाबाद कचहरी में इस वक्त हम मौजूद हैं। 6:30 बज चुके हैं सुबह, शाम के सुबह 8:30 बजे जो है वो इस्लामाबाद कचहरी में हम इंटर हुए थे। 8:30 से लेकर 6:30 बजे तक आप ये कह सकते हैं कि 10 घंटे यहाँ पे फवाद चौधरी केस से मुतल्लिक़ 3 मुख्तलिफ समातें हुई, 3 मुख्तलिफ अदालतों ने ये केसेस सुने। उसके बाद 10 घंटों के बाद अब ये मामला जो है वो मुअम्मा हल हुआ है और फवाद चौधरी जो है उनका 2 रोज़ा फिज़िकल रिमांड जो है वो दे दिया गया है। 2 रोज़ के लिए वो पुलिस के पास रहेंगे। पीर को दोबारा यहाँ पे जो जुडिशल मजिस्ट्रेट है वकास अहमद राजा, उनकी अदालत में पेश किया जाएगा। ये केस है इलेक्शन कमीशन के को धमकियाँ देने का केस है, उसमें आज पेश किया गया था। पूरी रुदाद में आपको सुनाता हूँ, चीता 2-3 पॉइंट्स आपके सामने पहले रखूँगा, उसके बाद हम आगे चलेंगे। पहला पॉइंट ये है कि फवाद चौधरी जो है इस पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ। जो सोशल मीडिया पर लोग भी कह रहे हैं, जो पोलिटिकल वर्कर्स हैं वो भी कह रहे हैं कि फवाद चौधरी को कपड़ा ढांप कर क्यों लाया जा रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल था जो फवाद चौधरी ने आज सेशन जज के सामने भी रखा, जो मजिस्ट्रेट हैं उनके सामने भी रखा, उनके वकला ने भी मजिस्ट्रेट के सामने रखा। सेशन जज ने तो इस हवाले से कोई ऑर्डर नहीं किया, लेकिन जो मजिस्ट्रेट थे उन्होंने जब उनको उनकी अदालत में लाया गया तो उन्होंने जो ऑर्डर किया फवाद चौधरी, उन्होंने कहा कि आइंदा से आपने कभी भी कपड़ा डाल के फवाद चौधरी को नहीं लाना, क्योंकि कपड़ा डाल के लाते हैं वो शनाख्त पीरियड के लिए लाया जाता है और शनाख्त पीरियड के मुलजमान की टोटल जो है वो मुख्तलिफ सिचुएशन होती है, इसलिए कपड़ा जो है वो डाला जाता है और वो कानून की रिक्वायरमेंट है। ऐसे केसेस में कपड़ा डालने की बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं होती। अब जब फवाद चौधरी से पूछा भी मैंने तो उन्होंने कहा कि जो है वो एक टेररिस्ट जो है वो समझ रहे हैं, तो इसलिए जो हो सकता है कपड़ा जो है वो डाल रहे हो, तो ये बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन थी। इसके अलावा अदालत ने एक दफ़ा रोका, फिर तफ्तीशी अफसर से पूछा कि किसने कहा कपड़ा डाला है। उसने कहा मुझे जो है नहीं मालूम, जो है वो जो लेके आते हैं वो डालते हैं। फिर बाहर निकले 5 मिनट के बाद दोबारा जो है वो जब फवाद चौधरी को बाहर निकले दोबारा कपड़ा डाल लिया। दोबारा उनकी जो वाइफ है उन्होंने, उनके भाई ने जो है वो अदालत से ये जो शिकायत की कि उन्होंने दोबारा कपड़ा डाल लिया। दोबारा तफ्तीशी अफसर को बताया गया तो फिर उन्होंने लाइल्मी का इज़हार किया। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। अदालत ने बड़ा बरहमी का इज़हार किया तफ्तीशी अफसर पर और ये कहा कि स्ट्रिक्टली कहा कि आइंदा से आपने फवाद चौधरी को यहाँ पर जब लाना है तो कपड़ा डाल के नहीं लाना। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात जो इस केस में इंपॉर्टेंट थी कि फवाद चौधरी को आज नहीं लाया जाना था, आज उनकी ज़मानत लगी हुई थी। ज़मानत की दरख्वास्त जो है वो एडिशनल सेशन जज फैज़ान हैदर गिलानी उनकी कोर्ट में थी। सुबह 8:30 बजे समाअत होनी थी, 10 बजे गई, फिर आगे होते होते फिर वो मामला गैर मुअस्सर हो गया। फैज़ान हैदर गिलानी ने जो समाअत करनी थी तो इसी दौरान पता चला कि जो अपील है पुलिस की जानिब से जो फवाद चौधरी का फिजिकल रिमांड ना देने के जो ऑर्डर था कल का, जो वकास अहमद राजा का, उसके खिलाफ अपील दायर की गई। जो सेशन जज जो है ताहिर महमूद खान, उन्होंने वो अपील सुनी और उस अपील में भी जो कुछ होता रहा वो भी मैं आपको बताता हूँ। सेशन कोर्ट में भी जो बाबर अबान है उनके वकील हैं, उन्होंने पूरा केस उनके सामने रखा और उन्होंने अदालत को ये जो है वो बताने की कोशिश की और अदालत को मुतमिन करने की कोशिश की कि उनका केस जो है वो उनका फिजिकल रिमांड नहीं बनता, बल्कि फवाद चौधरी की जानिब से इस केस से डिस्चार्ज करने की दरख्वास्त अलग से दायर की गई। वहाँ पे 3-4 दफ़ा तलख कलामी हुई। फवाद चौधरी के वकील हैं बाबर अमान और उनके इलेक्शन कमीशन के वकील हैं साहद, उनके दरमियान जो है वो तलख कलामी भी हुई। उन्होंने रोकने की कोशिश की कि इसमें जब अपील में जो पुलिस है, प्रोसिक्यूटर मौजूद है, तो इलेक्शन कमीशन का वकील जो है वो इस पर आर्गू नहीं कर सकता। उसके बाद अदालत ने ये जो है वो फैसला महफूज किया। काफ़ी लंबी जो है वो बहस चलती रही। उसमें फवाद चौधरी भी बोले, उन्होंने अदालत से ये उन्होंने कहा कि ह्यूमिलेट करने की कोशिश की जा रही है कि मुझे कपड़ा डाल के दहशतगर्दों की तरह जो है वो लाया जाता है। जब यहाँ पे लाया गया पुलिस तो 2-3 रास्ते हैं, तो जिस रास्ते से जिस तरफ मीडिया खड़ा था एक गाड़ी वहाँ पे भेजी गई और बज़ाहिर जो वहाँ पे जो मीडिया के जो सहाफ़ी थे, रिपोर्टर्स थे, उनको लगा कि इस गाड़ी में ला रहे हैं, लेकिन पुलिस दूसरी तरफ से लेकर आई। लेकिन जैसे ही कोर्ट में एंटर होने लगे सेशन कोर्ट में, सेशन जज की अदालत में, तो वहाँ पर फिर उसकी फुटेज वगैरह आ गई कि उनको कपड़ा डाल के लाया जा रहा है। तो वहाँ पर सेशन जज ने यह कहा कि जो जुडिशल मजिस्ट्रेट का कल का फैसला था वो गैर कानूनी है, वो कानूनी तकाजे पूरे नहीं करता, उसको उन्होंने कलअदम करार दिया और ये कहा कि मजिस्ट्रेट आज दोबारा सुने और दोबारा केस की समाअत करे और उस पर जो है वो अपना माइंड अप्लाई करे और उन्होंने कहा कि एक नया जो है फैसला करे। फिर दोबारा मजिस्ट्रेट जो है वो वकास अहमद राजा की कोर्ट में सारे पहुंच गए और वहाँ पे इलेक्शन कमीशन के वकील बाबर अमान, उन सब ने जो है वो बात की और उन्होंने आर्गूमेंट दिए। आर्गूमेंट्स आपको गुज़श्ता रोज़ मैंने काफ़ी चीज़ें जो है वो बता दी थी। एक चीज़ जो नई सामने आई कि उन्होंने बताया जी एक मोबाइल तो हमारे पास है, दूसरा मोबाइल हमने
جو ہے وہ دوسرا موبائل ریکور کرنا ہے اور لیپ ٹاپ ہم نے ریکور کرنا ہے. ہم نے ان کی گھر کی تلاشی لینی ہے اور اس میں جو والنٹیئر کیا سیشن جج کے سامنے, مجسٹریٹ کے سامنے, بابر مان نے, انہوں نے کہا کہ ہمارا یہ جو ایک ایڈمیٹڈ پوزیشن ہے کہ جو سپیچ ہے وہ ہم مانتے ہیں, ہم نے کی ہے, فواد چودھری نے کی ہے, وہ اپنے بیان پہ قائم ہے. اور فواد چودھری بھی کہا, انہوں نے کہا میں اپنے بیان پہ قائم ہوں. اور اس کے بعد ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ جو آپ نے سرچ وارنٹ لیے ہیں یا پہ آپ نے سرچ کرنا ہے گھر کو, تو اس کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ یہ عدالت سے ریکویسٹ ہے کہ کم سے کم اتنا کر لیں کہ وہاں پہ مجسٹریٹ کی موجودگی میں ہو, کل کوئی ایسی چیز نہ ڈال دیں کہ کوئی وہاں پہ موجود ہی نہیں ہے, کوئی ایسے جو ہے وہ انہونی نہ ہو جائے. تو اس لیے انہوں نے عدالت سے یہ استدعا کی. بہرحال عدالت نے جو ہے وہ پولیس کی استدعا منظور کی ہے, 2 روزہ فزیکل ریمانڈ منظور کیا ہے, فوٹوگرامیٹری ٹیسٹ ہوگا فواد چودھری کا. اس کے علاوہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کی گھر کی تلاشی ہوگی. اور اس سے بڑی بات جو سب سے امپورٹنٹ, الیکشن کمیشن اور پولیس کہتی رہی ہے کہ اس کیس کے پیچھے کون لنک کر رہا ہے, کس نے میسج کیا, کس نے ڈائریکشن دی, کس نے ہدایات دی, ان کو بھی ہم نے ڈٹرمن کرنا ہے. اٹ مین کہ پولیس جو جا رہی ہے, پولیس پہنچ رہی ہے, پولیس کا جو مطمع نظر بظاہر ایسے لگ رہا ہے کہ کئی اور لوگوں کو بھی اس کیس میں شامل کیا جائے اور ان کو گرفتاری جو ہے ان پر ڈالی جائے. لیکن یہ بھی قبل از وقت ہے. لیکن پولیس پروسیکیوشن یہ انہوں نے کہا ہے کہ اس قسم کی ہم جو ہے وہ پہنچنا چاہ رہے ہیں اس تک. انہوں نے کہا ایک سے دوسرا موبائل بھی ہمیں چاہیے. سم بلاک کرنے کے حوالے سے بھی جو فیصل چودھری ہیں انہوں نے درخواست دی تھی کہ ان کی سم بلاک کرنی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کا موبائل استعمال ہو رہا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ان پر جو ہے وہ تشدد ہو سکتا ہے. تو عدالت نے کہا کہ تشدد کسی طور پہ بھی الاؤ نہیں ہے, قانونی طور پر آپ تشدد نہیں کر سکتے, کسٹوڈیل ٹارچر نہیں کر سکتے. سم بلاکیج کے حوالے سے بھی عدالت جو ہے وہ آرڈر پاس کرے گی. اور عدالت جو ہے وہ سم بلاکیج کے حوالے سے لیکن 2 روز کے لیے فواد چودھری فزیکل ریمانڈ پہ ہوں گے. بڑی تعداد میں یہاں پہ پی ٹی آئی رہنما بھی آئے ہوئے تھے, کارکنان بھی تھے, بہت بڑی تعداد تھی. عمومی طور پر جو کیسز میں ہم نے دیکھا ہے اس طرح کی تعداد ایک آج غیر معمولی تعداد دیکھی گئی ہے. اور جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر جو ہے وہ جو پولیٹیکل اپوننٹس ہیں, اگر فواد چودھری کے خلاف جو ہے وہ اس قسم کی ایف آئی آر, میرا نہیں خیال کہ ایف آئی آر میں آپ 124A یا اس قسم کی جو غداری بغاوت کے حوالے سے اگر اس قسم دفعات لگا کے آپ اس طرح کر سکتے ہیں, میرا نہیں خیال. جو چیز بنتی ہو, مطلب الیکشن کمیشن کو دھمکیاں دینا کسی صورت جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا, لیکن اس کے جو طریقہ کار ہے وہی استعمال کیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا. وگرنہ آج جو تعداد میں نے دیکھی حیران کون تھی. یہ تو جو پولیٹیکل لیڈرز ہوتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اس قسم کی گرفتاریاں, اس قسم کی چیزیں ہوں تاکہ ان کا جو قد کاٹ ہے سیاسی طور پر وہ بڑھے. تو یہ آج کی سماعت تھی. صبح 8:30 سے شام 6:30 بجے تک 10 گھنٹے میں جو کچھ ہوا, 3 عدالتوں میں لمبی سماعتیں ہوئیں, 3 جو ہے وہ آرڈرز پاس ہوئے, ضمانت کی درخواست. اب اگر منڈے والے دن فواد چودھری کی جو اگر مزید فزیکل ریمانڈ نہیں ہوتا اور پولیس کہتی ہے ہمیں ضرورت نہیں ہے, یا عدالت ڈکلائن کر دیتی ہے, بظاہر عدالت جو ہے مزید فزیکل ریمانڈ نہیں دے گی اس کیس میں, تو دین پھر فواد چودھری کی جو ضمانت کی درخواست ہے وہ ٹیک اپ ہوگی. اس پر عدالت آرگومنٹ سن کے اس پر فردر جو ہے فیصلہ کرے گی. تو یہ تھی آج کی کارروائی جو آپ کے سامنے رکھی. اور اس میں جو پیر والے دن ہم دیکھیں گے کہ جو ان کے وکیل ہیں بنیادی پوائنٹس جو ہے وہ کیا لے کے آتے ہیں, کیا جو ہے وہ لگتے ہیں. اور خاص طور پر عدالت جو ہے وہ جو ریٹن آرڈر آتا ہے عدالت کا, اس ریٹن آرڈر میں کیا باقاعدہ طور پر جو کسٹوڈیل ٹارچر کے حوالے سے انہوں نے خدشات کا اظہار کیا. ان کی جو وائف ہیں, ان کے بھائی ہیں, انہوں نے, کیونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ شہباز گل کے کیس میں, اعظم سوادی کے کیس میں کسٹوڈیل ٹارچر کی بہت ساری شکایات آتی رہی ہیں. تو یہ سارا سینیریو ہے. اب دیکھتے ہیں کہ پیر کو اس کیس میں کیا ہوتا ہے. جو بھی اپڈیٹ ہوتی ہے وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. بہت شکریہ.